बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 30 मई और पाकिस्तान में जुमे की दोपहर। आज की अहम तरीन खबरें, लेकिन उससे पहले आपके साथ शेयर करते हैं हमारा आज का इंग्लिश डॉक्यूमेंट्री वीलॉग, जो कि है फनी बट डेंजरस डिक्टेटर्स। जी हां, इस इंग्लिश डॉक्यूमेंट्री वीलॉग में हमने फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर, फील्ड मार्शल अयूब खान और उसके साथ साथ पूरी दुनिया से कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग डिक्टेटर्स का मामला डिस्कस किया है जिन्होंने ना सिर्फ अपनी अपनी कौमों पर अपने आप को खुद साख्ता मुसल्लत किया, बल्कि ऐसे ऐसे फनी काम भी किए कि आपकी हंसी निकल जाए। जरूर देखिएगा, इसका लिंक अभी भी आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं और वीलॉग के आखिर पर इसका लिंक मौजूद होगा। इस वीलॉग की जो डिस्क्रिप्शन है उसमें भी और कमेंट सेक्शन में भी। हम अपना जो व्हाट्सएप चैनल है उस पर भी इस वीलॉग के लिंक को भेजेंगे, इसको जरूर देखिए और इसके साथ साथ अपने दोस्त अहबाब को जरूर ये इंग्लिश वाला स्पेशली जो लिंक होता है ये भेजा कीजिए, क्योंकि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में से कोई भी इंग्लिश का बयानिया नहीं जा रहा, तो जो इंग्लिश जुबान में हमारा बयानिया है वो दूर तक पहुंचे। इसलिए जब भी आपको इंग्लिश डॉक्यूमेंट्री वीलॉग का आपके पास लिंक पहुंचे तो उसे आगे अपने दोस्तों तक बराए मेहरबानी जरूर फॉरवर्ड किया कीजिए। तो अब चलते हैं आज की अहम तरीन खबरों की तरफ। आज की पहली खबर आपके सामने रखते हैं कि हमारे फील्ड मार्शल जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब ने अब असातिज़ा के साथ खिताब किया है। जो आजकल एक चल रहा है पूरे का पूरा मामला, जिसके अंदर सियासी जलसे हो रहे हैं। हमारे डीजी आईएसपीआर साहब एक कॉलेज से निकलते हैं तो दूसरे में, एक यूनिवर्सिटी से निकलते हैं तो दूसरी यूनिवर्सिटी में, और उसके साथ साथ जो नीचे कर्नल साहबान हैं वो स्कूलों में जाके अब तकरीरें कर रहे हैं। हमने पिछले व्लॉग्स के अंदर आपके सामने रखा कि कैसे जो कर्नल साहबान हैं वो किस तरीके से छोटे बच्चों को बताते हैं कि सोशल मीडिया कितनी खतरनाक चीज है। मुकम्मल अहवाल हमने आपके सामने रखा था कि कर्नल साहब को किसी चीज से डर नहीं लगता, राफेल से डर नहीं लगता, लेकिन उन्हें डर लगता है तो सोशल मीडिया से, क्योंकि ये सच बोलता है। अब जनरल आसिम मुनीर साहब ने असातिज़ा के साथ खिताब फरमाया है। ये जो खिताब है ये भी गूंगा है, मतलब कि इसमें से उनकी आवाज जारी नहीं की गई। उनकी जो आखिरी आवाज जारी की गई थी वो इस तरह की, पब्लिक जो उनकी इंटरेक्शन थी वो आखिरी आवाज उनकी याद कीजिए वो ओवरसीज कन्वेंशन की थी। उस तकरीर के ऊपर फिर जितनी तनकीद हुई थी उसके बाद मेरा ख्याल उन्होंने ये हतमी फैसला कर रखा है फिलहाल कि उन्होंने अब गूंगी वीडियोस जो हैं वही उनकी जारी होंगी। मतलब कि उन्होंने जो वहां पर तकरीर की है उसका अहवाल तो सारा खामोश रहा है। हैरानी की बात है, डीजी आईएसपीआर जब खुद करते हैं तो अब तो वो थोड़े थोड़े अपने टुकड़े भी छोड़ते हैं तकरीर में, लेकिन साथ कम अज कम नगमा तराना जरूर लगाते हैं बैकग्राउंड में। इनकी बेचारों की बिल्कुल ही साइलेंट था सारा कुछ। सिर्फ अचानक जो सामने टीचर्स बैठे हैं, जाहिर है सरकारी मुलाजमीन है, उनको लाकर सामने बिठाया गया है, उनसे तालियां बजने की जो है आवाज आई। यहां पर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को ऐसी मजबूत रियासत बनाना है जिसमें तमाम इदारे आइन के तहत बगैर किसी सियासी दबाव, माली और जाती फायदे के अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करें। माशाअल्लाह। अब ये आपकी स्टेटमेंट देना ही सबसे बड़ा गैर आईनी काम है। आर्मी चीफ का इस चीज से क्या लेना देना कि वो ये कहें कि हमने एक रियासत बनानी है जो आईनी होगी, जिसमें तमाम अदारे कानून के मुताबिक। आपका ये कहना, आपका ये स्टेटमेंट देना ही सबसे बड़ा गैर आईनी काम है और आपका अपनी हदूद से बाहर निकल के काम करना है। अगर आप वाकई आइन पर बिलीव करते हैं तो आपको अपने फौजी पेशा वराना अमूर के अंदर होना चाहिए। ये सारे जो टीचर्स बेचारे बुलाकर यहां इकट्ठे किए हैं, सर एक सियासी तकरीर हो रही है और उसके अंदर आप कह रहे हैं कि ऐसी मजबूत रियासत बनाना है। आपको हुक्मरान थोड़ी है ना इस रियासत के। आपको अवाम ने ना ही प्राइम मिनिस्टर चुना है ना प्रेसिडेंट चुना है, आप मुल्क के आर्मी चीफ हैं और आर्मी चीफ का काम हमारे जो दिफा से रिलेटेड जो भी जिसको भी अवाम चुनेगी उनकी उमंगों के मुताबिक मुल्क का दिफा करना। लेकिन आप चल पड़े हैं खुद से ही मजबूत रियासत बनाने। आप पहले नहीं है, जैसे हमने आज का जो हमारा जो इंग्लिश डॉक्यूमेंट्री वीलॉग है उसमें जनरल अयूब खान साहब का भी तमाम वाकया लिखा, कैसे उन्होंने खुद ही अपने आप को फील्ड मार्शल बना लिया। आपने भी खुद ही बना लिया। अब आप खुद ही रियासत को भी मजबूत करना चाहते हैं। तमाम इदारे, खुद आप आइन से बाहर निकल के खेल रहे हैं, खुद आप आइन तोड़ रहे हैं, लेकिन आपको तमाम इदारे आइन के तहत बगैर किसी सियासी दबाव, माली और जाती फायदे के अवाम की फलाह बहबूद के लिए
کام کرنے والے چاہیے، حالانکہ آپ خود یہ سارے کام کر رہے ہیں جن سے آپ نے دوسروں کو روکنا ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ جو کنٹرڈکشن ہے آپ کے ایکٹ میں اور آپ کی سپیچ میں، اسی کی سمجھ نہیں آتی۔ تو سب سے پہلے یہ غیر آئینی کام ہے جو آپ کر رہے ہیں، اس میں آپ کو انوالو نہیں ہونا چاہیے۔ پھر انہوں نے اگلی سٹیٹمنٹ بھی بڑی انٹرسٹنگ دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے تعلیمی ادارے تنقید، سوچ اور دلیل کے مراکز ہونے چاہیے۔ ماشاءاللہ، تنقید، سوچ اور دلیل، مطلب کہ سوال پوچھنے کی آزادی، دلیل دینے کی آزادی اور تنقید کرنے کی آزادی۔ یہاں پر آپ تعلیمی ادارے تو دور کی بات ہے، آپ تو میڈیا کو یہ کام نہیں کرنے دیتے۔ جو سوال پوچھ بیٹھے، تنقید کر بیٹھے، آپ ویگو ڈالا بھیج کے اسے اٹھا لیتے ہیں، اس کو کٹ چڑھاتے ہیں آپ۔ تو تمام کا تمام یہ جو آپ کا کال اور فیل ہے اس کے اندر مکمل طور پر تضاد ہے، اور سامنے بیٹھے اساتذہ امید ہے کہ ان کو پتا ہوگا کہ یہ صرف کہنے کے بعد باتیں، ہاتھی کے دانت کھانے کے اور ہیں، دکھانے کے اور ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ وہ بیوقوف بنے ہوں گے اس سٹیٹمنٹ سے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ آپ بالکل بھی یہ تنقید، سوچ اور دلیل کے جو معنی ہیں ان سے آپ بہت دور رہتے ہیں، اور اگر کوئی انہیں استعمال کرے تو اس کو آپ اپنا دشمن سمجھتے ہیں۔ پرسوں ہی یونیفارم میں آپ کے کرنل صاحب بتا رہے تھے کہ بچوں سوشل میڈیا استعمال نہیں کرنا، وہ بھی اپنا غیر آئینی کام کر رہے تھے، اپنے یونیفارم سے نکل کے اسکول کے بچوں کو ایک ایسی تلقین کر رہے تھے جو ان کے نہ کام میں آتی ہے، نہ ان کی جاب ڈسکرپشن میں آتی ہے، بالکل مکمل طور پر غیر آئینی کام کے اندر وہ بھی ملوث تھے، جس طریقے سے ماشاءاللہ اس وقت آپ کر رہے ہیں۔ اب چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ سیاسی خبر پر بھی آنا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کا آپ گارنٹر ڈھونڈتے پھر رہے ہیں پوری دنیا میں۔ نون لیگ والے کیوں ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، کیوں چاہیے گارنٹر، یہ آپ کو بتاتے ہیں ابھی تھوڑی دیر میں۔ لیکن پہلے آپ کو یہ بتا دیں کہ اگلے 5 دن جو ہیں وہ دنیا میں جو گلوبل وارمنگ آپ کہہ لیجئے، کلائمیٹ کی جو ڈفرنٹ چینجز آ رہی ہیں وہ بات کر لیں تو 5 دن گرم ترین ہے۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر جگہ پر گرم ترین ہوں گے، ہو سکتا ہے کچھ جگہوں پر یہ جو کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے یا گلوبل وارمنگ کی وجہ سے سیزنل چینجز آ رہی ہیں، اس میں آپ کسی جگہ پر سردی ہو جہاں نہیں ہونی چاہیے، بارش ہو جہاں نہیں ہونی چاہیے، لیکن بہت ہی ڈفرنٹ قسم کا ویدر رہے گا اگلے 5 دن، اور پوری دنیا کا جو مجموعی درجہ حرارت ہوگا وہ شاید ہسٹوریکلی تھوڑا ہائر سائڈ کے اوپر ہوگا یا وہ پرانے ریکارڈ توڑ رہا ہوگا۔ تو اس لیے ذرا محتاط رہیے جہاں بھی آپ ہیں، اور اگر گرم ترین علاقوں میں یہ ایک ویڈیو دکھا دیتے ہیں، یہ ظاہر ہے گلوبل وارمنگ کہہ لیں یا ماحولیاتی جو تبدیلیاں اس کا شاخسانہ کہہ لیں۔ یہ سوئٹزرلینڈ کا ایک گاؤں ہے، نیچے آپ تصویر میں نیچے دیکھیں گے اس جو برفانی تودا ہے، گلیشیئر ہے، اس کے ٹوٹنے سے پہلے آپ دیکھیے نیچے پورا ایک گاؤں ہے، اس کے بعد جب وہ تودا گرا ہے تو 90% کے قریب اس نے اس پورے گاؤں کو اپنے نیچے دبا لیا ہے۔ اس سارے معاملے کا پہلے سے شاید ان کو معلوم ہو چکا تھا، یہاں سے لوگوں کو موو کر دیا گیا تھا، لیکن کوئی ایک یا ایک سے زیادہ شہری ایسے ہیں جو ابھی تک لاپتہ ہیں، کیونکہ وہ شاید لیٹ موو ہوئے یا گاؤں سے موو نہیں ہوئے۔ لیکن یہ اتنا بڑا تودا تھا کہ پورے کا پورا گاؤں ہی اس کے نیچے آ گیا اور چھپ گیا، یا آپ کہہ لیں کہ پورا گاؤں ہی اس کے نیچے دب گیا۔